एक साल कबल भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। मार्का हक में पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर डेटरेंस कायम किया, जंग का जाविया बदल दिया। किसी को शक है तो हमने अभी एक किस्त दिखाई है, हम तब भी तैयार थे और अब भी तैयार हैं। हमें खुद पर यकीन है, किसी का बाप भी पाकिस्तान पर आंच नहीं आने देगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने दुश्मन को खबरदार कर दिया। मार्का हक का एक साल मुकम्मल होने पर फजाई और बहरिया के अफसरान की हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, मार्का हक में जो कुछ हुआ वो हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा भी जानता है, चाहे माने या ना माने, जानते सब हैं। पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त से दो चार किया। भारतीय क़यादत अपनी नाकामी का मलबा फौज पर डाल रही है, अपने अफसरान का मजाक बनवा रही है। भारतीय फौज सियासत ज़दा हो चुकी। मार्का हक में पाकिस्तान ने 10 से 15% ताकत दिखाई। यौम आज़ादी पर अज़ीमुश्शान परेड मुनक़िद होगी, ताकत की एक झलक अवाम को दिखाएंगे। बाद में भारतीय ये ना कहें कि बताया नहीं था। तर्जमान पाक फौज ने मार्का हक की कामयाबी का एक साल मुकम्मल होने पर कौम को मुबारकबाद दी। भारत का दहशतगर्दी का ड्रामा हमेशा के लिए दफन कर दिया। भारत खुद को सबसे बड़ा दहशतगर्द समझना शुरू कर दे, क्योंकि वो है। DGISPR ने कहा, एक साल हो गया, भारत जवाब नहीं दे सका कि पहलगाम वाकया किसने कराया। आज तक कोई सबूत सामने नहीं ला सका। बैनुल-अक़वामी बिरादरी आज तक सवाल पूछ रही है, लेकिन भारत के पास कोई जवाब नहीं। हिंदुस्तान अपने लोगों पर दहशतगर्दी कराता है और इल्जाम दूसरों पर डाल देता है। भारत दहशतगर्दी को रियासती आलाकार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। पाकिस्तान खित्ते में अमन की कोशिशें कर रहा है। मशरिक़ वस्ता में अमन का सबसे बड़ा सफीर पाकिस्तान है। तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि राजनाथ, मोदी और क्या कहें कि जंग के दौरान जिसने लाहौर की पोर्ट का कब्जा कर लिया था, उन्होंने यही कहना है। अभी हमने मल्टी डोमेन में छोटी सी झलक दिखाई है। इस छोटी सी झलक पर कौम को 14 अगस्त को भी दिखाई जाएगी। अब की बार हम पीछे से हिसाब शुरू करेंगे, जहां से इनका आगाज होता है। वहां से जब हम बराबर करते आएंगे तो ये आइंदा कराची का नाम लेते हुए घबराएंगे। लें अपनी गंदी जबान से कराची का नाम लें, देखें फिर कराची की आवाम करते क्या हैं। इनके साथ इनकी प्रॉक्सी से लड़ते हुए भारत से जंग में पाकिस्तान का स्कोर 8-0 है। भारत आज तक समझने की कोशिश कर रहा है आखिर क्या हुआ था। डेप्टी चीफ ऑफ एयर स्टाफ तारिक महमूद गाजी की DGISPR के हमरा मीडिया ब्रीफिंग। कहा, पाक फजाया ने मल्टी डोमेन वॉरफेयर के जरिए भारतीय फजाया को नाकारा कर दिया था। 4 राफेल समेत 8 जहाज मार गिराए। पाक फजाया की साइबर फोर्स ने दुश्मन की कम्युनिकेशन को नाकाम बनाया। हमारे कामयाब ऑपरेशन के बाद भारतीय फजाया ने बॉर्डर के करीब आने की जुर्रत नहीं की। डेप्टी चीफ ऑफ नेवल स्टाफ रेड एडमिरल शफात अली बोले, मार्का हक के दौरान भारतीय बहरिया ने कई बार अपना बेड़ा तैनात करने की कोशिश की। हमारी बंदरगाहें फाल और साहली तंसीबात महफूज हैं। हमारी हम आहंगी हमारी फतह की जामिन बनी। हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए। भारत ने खिफ़त मिटाने के लिए गैर जिम्मेदाराना बयान दिए। अमन हो या जंग, बहरी दिफा करना हम खूब जानते हैं। मार्का हक में भारत के लड़ाका तैयारों को खाक में मिलाने वाले शाहीनों को सलाम। मार्का हक में फतह का एक साल मुकम्मल होने पर एयर हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में पाक फजाइया के शहदा और गाजियों को खिलाद तहसीन। एयर चीफ मार्शल ज़हीर बाबर सिद्धू ने कहा कि पाक फजाइया ने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। श्रीनगर से भटिंडा तक दुश्मन को इबरतनाक और तजलील से भरपूर शिकस्त दी। भारत की एयर डिफेंस सिस्टम S-400 को लम्हों में तबाह किया। पाकिस्तान ने फजाइया, इलेक्ट्रॉनिक और साइबर वॉरफेयर में दुश्मन को धूल चटा दी। पाक फजाइया ने रिकॉर्ड टाइम में दुश्मन की तनसीबात को तबाह किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बेहतरीन क़यादत ने कामयाबी में अहम किरदार अदा किया। कभी उम्मीद है कि ईरान अमरीका जंगबंदी पायदार होगी, खत्ते में अमन कायम होगा। जंग को रुकवाने के लिए पाकिस्तान ने कलीदी किरदार अदा किया। ईरान और अमरीका से दिन रात राब्ते करके जंगबंदी में तौसी कराई। वज़ीर-ए-आज़म का गिलगित बल्तिस्तान में तकरीब से खिताब। बोले, भाई और हमसाया बनकर इस मसले को सुलझाने की कोशिश की। मुझे यकीन है ये सीज़ फायर तवील मुद्दती होगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल की काविशें हमेशा याद रखी जाएंगी। वज़ीर-ए-आज़म और कतर के वज़ीर शेख तमीम बिन अब्दुर्रहमान अल सानी के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू। खित्ते की मौजूदा सूरत-ए-हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। खित्ते में पायदार अमन के क़याम के लिए जारी सिफारती कोशिशों को आगे बढ़ाने के अज़्म का यादा।
قطری وزیراعظم نے خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کی مسلسل کوششوں کو سراہا۔ شہباز شریف کو یقین دلایا کہ قطر پاکستان کی سفارتی کوششوں کی مکمل حمایت جاری رکھے گا۔ ایرانی سپریم لیڈر کی صحت و سلامتی سے متعلق پروپیگنڈا کا جواب، صدر مسعود پزشکیان کی مجتبیٰ خامنہئی سے ملاقات۔ ایرانی میڈیا کے مطابق 2.5 گھنٹے سے زائد جاری رہنے والی ملاقات میں دفاعی تیاریوں پر بات چیت کی گئی۔ ایرانی صدر کا کہنا ہے سپریم لیڈر کے انداز گفتگو، تحمل اور مسائل پر گہری نظر نے بہت متاثر کیا۔ ملاقات نہایت دوستانہ اور خوشگوار ماحول میں ہوئی۔ دشمن ایران کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور بغیر کسی شرم کے وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے قزاقوں کی طرح کام کیا۔ دشمن کا خیال تھا کہ لوگ سڑکوں پر آ جائیں گے۔ دشمن نے اس لیے اس کی سیکیورٹی اور فوجی مراکز کو نشانہ بنایا۔ ایران کے ساتھ امن معاہدہ 1 ہفتے میں طے پا سکتا ہے، صدر ٹرمپ کا ایک بار پھر دعویٰ۔ امریکی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ایران اپنا حرمز کھولنے کے لیے معاہدہ نہیں کرتا تو دوبارہ حملے شروع کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے ایک بیان میں صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا، جنگ جلد ختم ہو جائے گی، ہم ایٹمی ہتھیار نہیں رکھنے دیں گے۔ ایران سے افزودہ یورینیم بھی حاصل کرنے جا رہے ہیں۔ ہفتے دورہ چین سے پہلے معاہدے کی امید۔ ڈیل کی صورت میں پابندیاں نرم کرنے کا اشارہ دیا۔ آپریشن ایپک فیوری کا خاتمہ بھی ایرانی معاہدے سے مشروط کر دیا۔ ادھر CNN کے مطابق توقع ہے ایران امریکی تجاویز پر ثالثوں کو آج جواب دے گا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ، خطے کی حالیہ صورتحال پر تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا باہمی بات چیت رکھنے اور تعاون کو وسعت دینے کا اعادہ۔ ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ دونوں رہنماؤں نے خطے میں استحکام برقرار رکھنے اور کشیدگی کو روکنے کے لیے مسلسل بات چیت پر زور دیا۔ دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا کہ سفارتکاری اور تعمیری رابطوں کے ذریعے مسائل حل کیے جائیں۔ ادھر ایران کی جانب سے امریکی تجاویز پر آج جواب دیے جانے کا امکان۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا کہنا تھا کہ تجاویز کا جائزہ لینے کے بعد پاکستان کو اپنے مواقف سے آگاہ کیا جائے گا۔ ایرانی خبر رساں ادارے تسنیم نیوز نے رپورٹ کیا کہ واشنگٹن کی کچھ شقیں ناقابل قبول ہیں۔ ٹرمپ کا اقدام ابتدا سے ہی غلط تھا، اسے کبھی کیا ہی نہیں جانا چاہیے تھا۔ پروجیکٹ فریڈم کے لیے فضائی حدود دینے سے سعودی عرب نے انکار کیا۔ ٹرمپ کو آپریشن روکنے پر اسی بات نے مجبور کیا۔ امریکی اخبار کا انکشاف، ٹرمپ کی فون پر سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو منانے کی کوشش ناکام رہی۔ پروجیکٹ فریڈم کی بروقت اطلاع نہ ملنے پر ناراض سعودی عرب نے ریاض کے فوجی اڈے پر امریکی فوجیوں کی رسائی روک دی تھی۔ امریکہ کو منع کر دیا تھا کہ اس کے جہاز ریاض کے اڈے سے نہیں اڑ سکیں گے۔ ٹرمپ کو امریکی فوجیوں کی امریکی فوجی اڈے تک رسائی جاری رکھوانے کے لیے پروجیکٹ فریڈم کو روکنا پڑا۔ سعودی عرب میں امریکی اڈے پر امریکی لڑاکا طیارے، ری فیولنگ ٹینکرز اور ایئر ڈیفنس سسٹمز تعینات ہیں۔ پروجیکٹ فریڈم کے لیے امریکی بحری جہازوں کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے یہاں سے لڑاکا طیارے اڑنا ضروری تھا۔ ایران نے مشرق وسطی میں امریکہ کے 228 سازشوں کو نشانہ بنایا۔ امریکی اخبار نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ رپورٹ کے مطابق تہران نے مشرق وسطی میں امریکہ کے 15 اڈوں پر حملہ کیا۔ سیٹلائٹ تصویر سے سامنے آنے والا نقصان ظاہر کرتا ہے کہ امریکہ نے ایران کی صلاحیتوں کو کم تر سمجھا۔ امریکی فوج ایران کے ڈرون حملوں کے لیے تیار نہیں تھی۔ ایرانی ڈرون کم تباہ کن ہیں لیکن ان کا روکنا مشکل۔ امریکہ ایران کے درمیان معاہدے کے امکانات کی مثبت خبریں۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، برنٹ خام تیل $98 فی بیرل سے نیچے چلا گیا۔ امریکی خام تیل WTI کی $91 فی بیرل میں فروخت کا سلسلہ جاری۔ یورپی اور ایشیائی سٹاک مارکیٹوں میں ملا جلا رجحان۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں 100 انڈیکس 1189 پوائنٹس کے اضافے سے 1,72,894 پوائنٹس پر بند ہوئی۔ ہانگ کانگ، چین اور جاپان کی سٹاک مارکیٹوں میں بھی تیزی دیکھی گئی۔ مارکا حق سے پاکستان نے دنیا کو واضح پیغام دیا کہ وہ اپنی خود مختاری پر کبھی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ قومی سلامتی کو لاحق ہر خطرے کا جواب پوری قوت سے دیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا مارکا حق کا 1 سال مکمل ہونے پر پیغام، کہا ہم نے فعال سفارتکاری سے عالمی سطح پر اپنا موقف پیش کیا۔ کشمیر سمیت بنیادی تنازعات کے حل کے بغیر جنوبی ایشیا میں پائیدار امن ممکن نہیں۔
खित्ते में अमन के फरोग के लिए पुरअज़्म है। उधर वफाकी वज़ीर इत्तलात ने सेमिनार से खिताब में कहा, पाक फौज ने राफेल तैयारों के साथ भारत का गुरूर भी खाक में मिला दिया। भारत रियासती दहशतगर्दी में मुलविस है, हमेशा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के जरिए खित्ते में कशीदगी बढ़ाता है। पहलगाम वाक़े के बाद लगाए गए इल्ज़ामात झूठे साबित हो चुके हैं। दूसरी जानिब वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा, मार्का हक में कामयाबी अल्लाह पर तवक्कुल है, कौमी इत्तेहाद और क़यादत पर यकीन का नतीजा है। भारत ने अगली दफा जारहियत की तो 4 गुना ज्यादा जवाब दिया जाएगा। मार्का हक के बाद भारत दोबारा ऐसी गलती करने की हिम्मत नहीं करेगा, किसी भी मुहिम जुई से पहले कई बार सोचेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने खबरदार कर दिया, कहा कि मार्का हक में भारत के अहम टारगेट्स हमारे निशाने पर थे। अमरीकी सदर ने भारत को बड़े नुकसान से बचाया। जंग के दौरान अहम एडवांस इंफॉर्मेशन पर काम कर रहे थे। भारत के मुताबिक ड्रोन्स सरहद पर ही मार गिराए गए। हमारे ड्रोन्स कई घंटे तक भारतीय शहरों में घूमते रहे। हमने भारत की तरह छुपकर हमला नहीं किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अल्लाह की खास रहमत हैं। एयर चीफ 12 से 14 रोज तक घर नहीं गए, अपने दफ्तर में ही रहे। हमारी अफवाज ने निहायत मुहारत के साथ फौजी तनसीबात को निशाना बनाया। अमरीका और ईरान के दरमियान जल्द मुआहदा होने का इम्कान। वज़ीर आज़म पहले ही पुरअमन हल और सिफारती तस्फिये की हिमायत कर चुके हैं। हमारी तवज्जो तनाज़े के असबाब नहीं बल्कि अमन के क़याम पर होनी चाहिए। उम्मीद है तमाम फरीक़ैन पुरअमन और सिफारती हल की तरफ बढ़ेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा की न्यूज़ ब्रीफिंग सरहद पार से दहशतगर्दी की सरगर्मियों की मज़म्मत की। ताहिर हुसैन अंदरावी ने कहा, अफगानिस्तान की हदूद से होने वाली दहशतगर्दी अमन की कोशिशों को मुतासिर कर रही है। काबुल हुकूमत अपनी सरजमीन से होने वाली तखरीबकारी नहीं रोक रही। पाकिस्तान अफगानिस्तान से किसी भी दहशतगर्दाना सरगर्मी को बर्दाश्त नहीं करेगा। अफगानिस्तान अपनी यकीन दहानियों पर मुकम्मल अमल करेगा तो दीगर मसाइल आसानी से हल हो जाएंगे। पाक फौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। बातचीत सियासी जमातों का इस्तेहकाक है, वो उन्होंने आपस में ही करनी है। हम तो कहते हैं कि सियासतदान अपने मामलात बातचीत से हल करें। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस ब्रीफिंग। कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात बहुत गहरे और कसीर उलझती हैं। सऊदी अरब को थ्रेट हमारे लिए भी खतरा है। मुहाफिज़े हरमैन शरीफैन का एजाज़ हर पाकिस्तानी के लिए अहम है। पाकिस्तान को सऊदी अरब और सऊदी अरब को पाकिस्तान की सिक्योरिटी और सलामती अजीज है। कश्मीर भारत का दाखिली मसला नहीं, मसला कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें मौजूद है। कश्मीर और पाकिस्तान के दिल एक साथ धड़कते हैं। कश्मीर को पाकिस्तान बनना है और इसके 6 दरिया पाकिस्तान के हैं। पानी पर पाकिस्तान का नाकाबिले तनसीख हक है। DGISPR की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, ऑपरेशन गजब लिल हक जारी है, इसमें तातुल आर्जी था। हमारी कार्रवाइयां अफगान शहरियों के खिलाफ नहीं, पाकिस्तान का सादा सा मुतालबा है कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न हो। अफगान तालिबान रजीम बतौर रियासत बर्ताव नहीं कर रही। DGISPR की भारतीय मीडिया सियासतदान और फौजी इदारे पर भी तनकीद। कहा कि 1 साल के दौरान भारत के नाम नेहाद पेशावराना अस्करी सोच की कई मिसालें सामने आई हैं। ऐसे बयानात दिए गए जो फौजी रवैये के बजाय सियासी नोयत के दिखाई दिए। भारत की फौजी क़यादत अपने सियासी बयानिए को फौजी इदारों में मुंतकिल करने की कोशिश करती दिखाई दी। भारत की प्रोफेशनल फौज को सियासत की भीन चढ़ा दिया गया। भारतीय एयर चीफ मार्का हक के कई माह के बाद कहते हैं कि आज पता चला हमने भी जहाज गिराए। भारतीय हुकूमत अपनी अस्करी क़यादत को जोकर बनाकर पेश कर रही है। भारतीय सियासतदानों के बयानात अक्सर जंगी माहौल पैदा करने वाले। मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर एयर हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में पुरवकार तकरीब। मुख्तलिफ सकाफती लिबास से बेतन किए बच्चों ने मिली नगमे पेश किए और खूबसूरत टैबलोस के जरिए वतन से मोहब्बत का इजहार किया। तकरीब में पाक फजाई के शौदा की कुर्बानियों पर खराज तहसीन खुसूसी एजाज़ात से नवाजा गया। उधर पेशावर स्टेडियम में भी जश्न फतह की खुसूसी तकरीब। ढोल की थाप पर रिवायती रक्स, शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। दूसरी जानिब मार्का हक की कामयाबी के 1 साल मुकम्मल होने पर मुख्तलिफ शहरों में पाक फौज से इज़हार एकजुहती के लिए रैलियां निकाली गई।
سینیٹ اجلاس کے دوران اپوزیشن کا بشرا بی بی کی ملاقاتوں اور فیملی کی مرضی سے علاج کا مطالبہ۔ سینیٹر علی ظفر نے کہا کہ سیاسی انتخاب میں کسی کی زندگی کو خطرے میں ڈالنا کسی صورت قابل قبول نہیں۔ بشرا بی بی کے ذاتی معالج کو فوری رسائی دی جائے، اہل خانہ اور بیٹیوں کی ملاقات کرائی جائے۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ نے جواب دیا کہ بشرا بی بی جوڈیشل کسٹڈی میں ہیں، ان کا علاج جیل حکام اور متعلقہ اداروں کی ذمہ داری ہے۔ انہیں جب بھی ضرورت پیش آئی بہتر سے بہتر علاج کی سہولت فراہم کی گئی۔ اگر کوئی مزید مطالبات ہیں تو عدالت سے رجوع کیا جائے۔ سینیٹ اجلاس کے دوران مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر قرارداد منظور۔ ملک کے دفاع کے لیے ناقابل فراموش کردار ادا کرنے پر پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کا شفا اسپتال راولپنڈی میں آنکھوں کا معائنہ چیک اپ کے بعد دوبارہ ڈیالہ منتقل کیا گیا۔ 17 اپریل کو بشرا بی بی کی جس آنکھ کی سرجری کی گئی تھی اس کا فالو اپ معائنہ کیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا بشرا بی بی کی صحت پر اظہار تشویش، بانی اور ان کی بیوی کو اسپتال منتقل کرنے اور ذاتی معالجین سے علاج کروانے کا مطالبہ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت۔ پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر پیش نہیں ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی آج کی سماعت ملتوی کرنے کی استدعا منظور۔ عدالت نے اپیلوں پر دلائل کے لیے حتمی مہلت دیتے ہوئے سماعت 20 مئی تک ملتوی کر دی۔ 200 یونٹ تک بجلی سبسڈی ختم۔ پاکستان کے IMF کو نیا نظام متعارف کرانے کی یقین دہانی۔ بجلی سبسڈی کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے منسلک کرنے کا فیصلہ۔ جنوری 2027 سے نیا سبسڈی نظام متعارف کروانے کی یقین دہانی۔ کم آمدن صارفین کو نیا بجلی ریلیف قومی سماجی و معاشی رجسٹری سے ملے گا۔ متعدد میٹرز کے ذریعے سبسڈی کے غلط استعمال کو روکنے کے لیے نیا نظام تیار۔ حکومت رواں ماہ کے آخر تک سبسڈی ادائیگی نظام کے لیے بیرونی فرم مقرر کرے گی۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس کل واشنگٹن میں ہوگا۔ $20 کروڑ کی دوسری قسط کی منظوری دی جائے گی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس 14 مئی کو طلب کر لیا گیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی اجلاس کی صدارت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں ججز کے خلاف زیر التوا شکایات کا جائزہ لیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابقہ 6 ججز کا خط بھی زیر غور آئے گا۔ جوڈیشل کونسل شکایات کا جائزہ لے کر ججز کے خلاف کارروائی آگے بڑھانے یا نہ بڑھانے کا فیصلہ کرے گی۔ وفاقی آئینی عدالت نے انکم ٹیکس قانون کا سیکشن 7E قلعدم قرار دے دیا۔ قانون کی بحالی کے لیے دائر FBR کی اپیل خارج۔ سیکشن 7E کے تحت اٹھائے گئے اقدامات بھی قلعدم قرار۔ اس سیکشن کے تحت ایسے پلاٹس پر ٹیکس عائد کیا گیا جو زیر زمین استعمال نہیں تھے۔ آئینی عدالت نے اسلام آباد اور لاہور ہائی کورٹ کے خلاف شہریوں کی اپیلیں منظور کی۔ کیس کا فیصلہ 30 اپریل کو محفوظ کیا گیا تھا۔ عدالتی فیصلے سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو براہ راست فائدہ پہنچے گا۔ جوہری پروگرام پر مذاکرات نہیں کریں گے۔ آبنہ ہرمز ایران کے کنٹرول میں ہی رہنی چاہیے۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی کہتے ہیں کہ آبنہ ہرمز کا کنٹرول ہمارے ہاتھ سے نکل چکا تو دشمن اسے ہمارے خلاف استعمال کرے گا۔ جوہری معاملے پر کسی سے مذاکرات نہیں کیے جائیں گے۔ ایرانی ماڈل اس بات پر زور دیتا ہے کہ خطے کی سلامتی خطے کے اپنے ممالک کو ہی فراہم کی جانی چاہیے۔ غیر ملکی افواج چاہے وہ امریکی ہوں یا یورپی، کسی کو بھی خطے سے نکل جانا چاہیے۔